आओ मैं तुहानू अपने आका दी गल सुनावा। मेरे आका दी उम्र 6 साल दी है ते वालदा लैके गई है, एक कबर वेखी ढाई मार के रो पई। ये जनाबे अब्दुल्ला दी कबर है ते वालदा उत्थे बीमार हो गई मुकामे बुआत ते जेड़ी माई उम्मे अमन नाल आका नू पता ही नहीं मां मेरे कोलों जुदा होन वाली है। कदी आके मां लेटी है ना जमीन ते पथरेला लग ते मां दे कदी चेहरे ते चेहरा रख देने, कदी मां दे सीने ते अपना मुंह रख देने। अम्मा उठ चलिए दादा इंतजार करदा होएगा। बड़ियां लम्मियां मुसाफतां ने जेड़ियां असी तय करनियां ने, पर की पता कि जेड़ा मौत दा फरिश्ता है वो ते करीब आ गया। ते मां की आंदी है पुत्रा गल ये वे आंदी है वेखना आसान नसीब ना होया, वक्त बुलंद सितारा ओदी मर्जी जे पुत्र जवानियां चढ़ लगदे ने ते मापियां नू सद लैंदा, जे मापियां दे अरमान पूरे होण लगदे ने ते पुत्रां नू सद लैंदा, जवानी विच ही उन्हां नू बुला लैंदा। ते मां की आंदी है वेखना आसान नसीब ना होया, वक्त बुलंद सितारा वेख ना गया तेरी सूरत तेरा बाप प्यारा। ते मां की आंदी है ए बेटिया उम्र तेरी विच बरकत होवे, बहुत दुआ फरमाई अक्का मेरिया हिजरो रोवन नींदा जल्दी आई। ते फरमाते कि ने मक्का दूर ते दूर मदीना, मक्का दूर ते दूर मदीना खेशा खबर न कोई, विच परदेश मुकद्दर वाली बात बराबर होई। मां जान लगे आंदी है मेरे बेटे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कदी मां दा तेनू प्यार याद आवे, मां दा प्यार याद आवे ते उम्मे ऐमन नाल प्यार कर लिया कर। क्या लगे अम्मा जमन वालियां जेड़ा प्यार देंदियां ने दूजा दे सकदा नहीं दे सकदा। और परवाने हो मैं गल मुकदी मुकावा, गल इख्तिताम दी तरफ ले आवा। जमन वाली मां ते फौत हो गई है, अजे एक मां है वे, एक मां है वे केड़ी जिदी छाती दा नबी ने दुध पीता सी, जिदी छाती दा दुध पीता सी। असी ते जमन वालियां नू धक्के दे के कट देने आ। असी आने घर नहीं वसन देंदी, असी आने घर मेरे च लड़ाई पा देंदी है। तोबा अल्लाह मेरी तोबा, तोबा अल्लाह मेरी तोबा। ओ लोगो ऐस किताब दे उतरन वाले दी कसम उठा के कहना वा ओ मां नहीं जे लभनी बीवियां ते हजारां भी मिल जाणगियां, मां फिर मिलनी ए मां नहीं मिलनी, ए मां दी मुहब्बत नहीं मिलनी। किसे बाजार चो मुहब्बत नहीं मिलनी, किसे रिश्तेदार तो मुहब्बत नहीं मिलनी। मां दा इधर ना इधर एक बंदा आंदा हाफज जी, एक आंदा यजदानी साहब, एक आंदा हाफज रऊफ साहब, एक आंदा खतीब साहब, एक आंदा शेर रब्बानी। पर काबा दे रब दी कसम जे इन्हां लफ्जां विच ओ प्यार नहीं जेड़ा प्यार वे पुत्र, वे मेरे पुत्र, वे पुत्रा मेरी गल सुन जा। जेड़ा प्यार ए दे विच
دنیا دی کسی اور زبان وچوں ملدا ڈاکٹر اقبال دی والدہ فوت ہو گئی، روئی جا رہا لوگ آکھیا کیوں رونا آندا شاعر مشرق بھی کہن گے، شاعر مغرب بھی کہن گے، مینوں ڈاکٹر بھی کہن گے، پروفیسر بھی کہن گے، علامہ بھی کہن گے، پتر اقبال کوئی نہیں کہے گا۔ تے گل سن لو، میرے آقا کل 6000 قیدی آئے، کتنے 6000 قیدیاں میں بہن بھی قیدن بن کے آ گئی۔ ایتھے ایک پروانہ آندا رہا، بڑی دیر مینوں آندا رہا، پتہ نہیں اج ہے یا نہیں، سی ڈی حاصل کر لے گا۔ تے گل سن لو ذرا، بیٹی بھی آئی تے راہ چ آندی ہے، وے نبی دیو فوجیو اپنے کمانڈر نہ میری گل تے کرایا جے۔ شابان دے خبردار نہ نہیں، ساڈا پیر بیبیاں نہ گل کردا تے اج دا اوترا بیبیاں دے علاوہ بکدا ہی نہیں۔ دیکھیں جے فرق، مردہ مری سمم بکمن عمیون تے جنانیاں بری فر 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 کر کے چل جو نیشنل دا پکھا پٹھا چل دا۔ میرا پیر آندے نے بی بی خبردار ہوں نہ لئی، تھوڑا جگہ گئی تے آندی ہے نبی دیو فوجیو میری ملاقات تے کرایا جے۔ آندے نے بی بی تینوں اگے بھی روکیا، کی تیرا تعلق ہے؟ انہاں نہ لئی، تھوڑے جے اگے گئے تے پھر آندی ہے وے نبی دیو سپاہیو ایک وری اپنے کمانڈر نہ میری ملاقات تے کرا دیا جے۔ آندے نے گل کی ہے تو گل کرا سارے راز ہی کھل جان گے۔ تے میرے آقا بیٹھے نے ایج کر کے شیمہ آئی تے آقا پہچان دینے شیمہ آندھی ہے ویرا تو نہیں پہچانیا، اینج کر کے بازو تو کپڑا چکیا، میرے وال دیکھے آج ذرا لاڈ پیار بچپن چے بچے کر دے نے، آندھی ہے وے میرے ویر محمد، اجے سارے نہیں بولے محمد، جنہ پیار جی انہا اچھی درود پڑھیا کرو محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آ نکے آن دیا کھیڑ دیا تو منو ایک وری دندی وڈی سی 50-55 سال لنگ گئے نے تے او دا نشان آج بھی باقی ہے۔ تے ویرا میں تے تیری پہن آئیاں تے پہن کی آن دیئے، میں تے آن دی ان دی سا یا رب اب کی لانا محمدہ حتی اراؤ یافیا و امردا و اکبب دعادیما و حسدا سمارا سیدا و مسعودا۔ ایدہ ترجمہ کرانتے گل مقامہ آندھیے سنوے ویرا بدر منیرا، سنوے پیر پیران دیا پیرا، تڑپ جایا جے ذرا، سنوے پیر پیران دیا پیرا، تو بیٹھے وچ کچاری میں پردیسن دور دراڈی، گل سن تو ایک میری تے آندھی کی یہ نکے آہندے میں ویکھی سی، نکے آہندے میں ویکھی سی تیری شکل پیاری، بڑھے آہوئے آ کر ویکھی ہن میں دوجی واری، ماں میری تینوں دودھ پلان دی،
मेरी तेनू दुध पिलांदी मैं सा तेनू चांदी मैं नाल मुहब्बत तेनू चांदी सारा दिन खड़ांदी ते सुन वीरा तू अज बन गया पीर जगां दा अल्लाह मावा ते भैनां दियां दुआवां रद्द नहीं कर दे तू अज बन गया है पीर जगां दा पाया ईशान चेहरा सहाबा तेरे पकड़ ले आंदा कौम कबीला मेरा ते सुन वे वीरा अज मैं कई दिन बन के आई हाँ तेरे दवारे गल सुन के छम छम रो पे रब दे नबी प्यारे मोढिया उत्तों चादर ला के पाक रसूल इलाही हेठ बेछाया शीमा कारण अदबा नाल बैठाई नजर पई दूर ते की वेख्या एक बुढ़ी जी माई है हाथ विच डंगोरी फड़ी है उम्र जेड़ी है 80-85 साल दे करीब हो गई है आ रही है डोरी ओ जेड़ी डंगोरी ओदा सहारा लैके हौली हौली टुरदी आ रही है ते मेरे आका ने गौर नाल इंज वेख्या ते पहचानिया ए ते मेरी दुध पिलान वाली मां हलीमा आ गई है आका अपनी जगह तो उठे मेरे आका आगा नू दौड़ पे जाके मां नू जप्पा मार लिया नी अम्मा हलीमा मैं बड़ी देर बाद तेनू वेख्या ते नाल लैके आए ते अपनी चादर ते बिठा दिता सहाबा आंदे ने सोनिया ए बड़ी पाक चादर है अब फरमाया तुहानू नहीं पता ए मैनू दुध पिलान वाली मेरी मां हलीमा आका आंदे ने अम्मा किवें आई है अम्मा खैर नाल आई है हाय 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 जदों आका आंदे होणगे अम्मा किवें आई है अम्मा खैर नाल आई है ते मां अगों आंदी है वे मेरे पुत्र मुहम्मद मेरे बेटे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी बरादरी ने कलिया मेरे शरीके ने कलिया मेरे कबीले ने मैनू कलिया मेरे कबीले वाले टोरिया मेरे इलाके वाले टोरिया कि तेरा पुत्र है तेरी गल नहीं मोड़ेगा वे मेरे बेटिया अज मां दे आखे लग के ना कैदियां नू आजाद कर दे ते मेरे आका जदों ये गल सुनते ने हुक्म दिता सहाबा ताई रब दे नबी प्यारे अदबोए तरा मुहलीमा कारण छड़ दे ओ कैदी सारे जल्दी छड़ दे ओ कैदियां ताई जद हुक्म सुनाए पेंशन कैदियां होते कलमा बोल सुनाए अम्मा तू आ गई है जा कैदी भी ले जाते माल भी वापस ले जा वादा करो असी भी मापियां दी खिदमत करांगे इंशाअल्लाह हौली आखो हौली इंशाअल्लाह बाप कोलो दुआ करवावांगे इंशाअल्लाह मां कोलो दुआवां लवांगे इंशाअल्लाह मां कोलो दुआवां लवांगे
اللہ منو تے توانو اپنے قرآن نبی دے فرمان تے عمل دی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔